अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सामीन हज़रात, इंशाअल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की टॉपिक है, आज की खूबसूरत मालूमात कि जो हम लोग नमाज़ पढ़ते हैं, ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम है। नमाज हर मोमिन मर्द औरत पे फ़र्ज़ है। तो नमाज को सही तरीक़ा से अदायगी करने का क्या तरीक़ा है, इसे आज आप वीडियो में मुकम्मल समाअत फरमाएंगे। तो वीडियो को पूरा मुकम्मल समाअत फरमाएं। वीडियो को अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि आपके ज़रिए लोगों तक दीन का बात पहुंच सके। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपका नाचीज़ मोहम्मद हसन रज़ा रिज़वी मेरे इस्लामिक चैनल पे इसी तरह की नमाज, दीन, मसला मसाइल, कुरान हदीस की बातें, नाते मनकबत पाई जाती हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं कि नमाज जो हम लोग पढ़ते हैं, इसमें नियत किस तरह बांधी जाती है। सब नमाज की नियत अलग अलग है। फ़जर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा। उसमें सुन्नत नमाज की नियत अलग, नफिल नमाज की नियत अलग, फ़र्ज़ नमाज की नियत अलग अलग होते हैं। तो आज जानेंगे कि 4 रकात सुन्नत नमाज का तरीक़ा, नियत, रुकू में क्या पढ़ा जाता है, सजदा में क्या पढ़ा जाता है, अत्यात में क्या पढ़ा जाता है, इसे आज पूरे मुकम्मल समाअत फरमाएंगे आप हज़रात। तो नमाज के लिए सबसे पहले आपको वज़ू अच्छी तरह कर लेना है। उसके बाद आप मस्जिद जाएं। मस्जिद जाने से पहले आप मस्जिद की दुआ पढ़ लें और दाहिने पैर से आप दाखिल हों। और 4 रकात जो हम लोग नमाज अदा करते हैं, हर नमाज तो 2 रकात या 4 रकात सुन्नत नमाज या 4 रकात फ़र्ज़ नमाज, सब की नियत अलग है। तो इसे आज आप साथ समाअत फरमाएंगे। तो 4 रकात सुन्नत नमाज की नियत आप किस तरह करें, इसे समाअत फरमाएं। आप नमाज के लिए जब खड़ा हो, किबला रुख खड़ा होकर अगर आप मस्जिद में अदा कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। अगर घर में हो तो भी आप किबला रुख खड़ा होकर दोनों पैर को सीधा किबला की तरफ रखें। 4 रकात सुन्नत नमाज की नियत किस तरह करें, इसे समाअत फरमाएं। नियत की मैंने 4 रकात नमाज जोहर की सुन्नत, रसूल पाक के वास्ते, अल्लाह ताला के, मुँह मेरा कावा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। इस तरह आप मुकम्मल हिंदी भाषा में आप बांध सकते हैं। नियत बांध लेने के बाद अब अल्लाहु अकबर, पहली रकात की मैं बता रहा हूँ, पहली रकात में आपको किस तरह अदायगी करनी है। तो नियत जब बांध लिए, आप दोनों हाथों को कान तक ले जाएंगे और नाक के नीचे बांध लेंगे। उसके बाद सना पढ़ेंगे, जो पढ़ी जाती है सना सुब्हानक अल्लाहुम्मा, इस तरह आप सना पढ़ेंगे। सना पढ़ लेने के बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर आप सूरह फातिहा की तिलावत करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम, इस तरह आप मुकम्मल सूरह फातिहा पढ़ेंगे। उसके बाद सूरह फातिहा मुकम्मल हो जाने के बाद आहिस्ता से आप आमीन बोलेंगे। उसके बाद आपको आमीन बोल लेने के बाद आप कोई सा भी सूरा पढ़ लें, आपको जो याद हो, या चारों कुल में से या जो भी सूरा याद हो आप पढ़ लें। इसके बाद पढ़ लेने के बाद आप अल्लाहु अकबर बोलकर रुकू में जाएं। रुकू में कम से कम 3 मरतबा या 5 मरतबा या 7 मरतबा आपको सुभान रब्बिल अज़ीम, इसे 3 मरतबा पढ़ना है। पढ़ लेने के बाद आप अल्लाहु अकबर बोलते हुए आप खड़े हो जाएं। उसके बाद जब सजदे में बोल जाएंगे तो सजदे में आप अल्लाहु अकबर, रुकू से जब उठेंगे तो अल्लाहु अकबर बोल के रब्बना लिमन हमीदा बोल लेने के बाद आप सजदा में जाएं। सजदा में 3 मरतबा आपको नाक की तरफ देखना है, आंखें बंद नहीं करना है। बहुत से लोग आंख बंद कर लेते हैं, यह सही तरीका नहीं है। आपको अपने नाक की तरफ देखना है, क्योंकि ना मरने के बाद सबसे पहले हम लोग की नाक की तरफ ख़त्म होगा। तो इसे ख्याल रखें। 3 मरतबा सजदे में, 3 या 5 या 7 मरतबा आपको सुभान रब्बिल आला, सुभान रब्बिल आला, सुभान रब्बिल आला
اسے 3 مرتبہ پڑھتے ہیں، 2 بار سجدہ کریں گے، پھر کھڑے ہو جائیں دوسرے رکعت کے لیے۔ دوسرے رکعت میں بھی اس طرح آپ ادائیگی کریں گے۔ کھڑا ہو لینے کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیں گے، کوئی سا بھی سورہ پڑھ لینے کے بعد آپ پھر اسی طرح رکوع میں جائیں، 3 مرتبہ سبحان ربی العظیم اسے 3 مرتبہ بولیں گے، پھر کھڑے ہوں گے، سمیع اللہ لمن حمیدہ بول کر آپ پھر سجدے میں چلے جائیں گے۔ سجدے میں پھر 2-3 بار سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ بولیں گے۔ اس کے بعد پھر ایک سجدہ، پھر دوسری سجدہ کرنے کے بعد اتحیات میں بیٹھیں گے۔ اتحیات میں اپنی گود کی طرف تاکنا ہے اور دونوں ہاتھ کو گھٹنے پہ پھیلا کے رکھنا ہے۔ پھر اتحیات پڑھنا، اتحیات للہ والصلاۃ والطیبات، اس سے بولنے کے بعد اتحیات للہ والصلاۃ والطیبات السلام علیکم یا ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اس طرح اتحیات پورا مکمل پڑھ لینے کا لا الہ الا اللہ میں ہاتھ اٹھانا ہے، چھوڑ دینا ہے اپنی شہادت کی انگلی۔ اس کے بعد مکمل ہاتھ اٹھائیں گے، لا الہ الا اللہ شہادت کی انگلی، پھر آپ اٹھ کے کھڑے ہو جائیں گے تیسرے رکعت کے لیے۔ اسی طرح آپ الف لام سورہ فاتحہ پڑھیں گے، اس کے بعد کوئی سورہ پڑھیں گے، پڑھ لینے کے بعد آپ رکوع سجدہ جیسے پہلے رکعت میں کیا اس طرح کر کے آپ پھر کھڑے ہو جائیں گے چوتھے رکعت کے لیے۔ چوتھے رکعت میں اسی طرح آپ سورہ فاتحہ پڑھیں گے، اس کے بعد کوئی سا سورہ پڑھیں گے، پڑھ لینے کے بعد رکوع سجدہ جس طرح کرتے ہیں اس طرح کرنے کے بعد پھر آپ دوسرے رکعت کے طرح جیسے بیٹھے تھے اسی طرح چوتھے رکعت میں آپ کو مکمل بیٹھ جانا ہے اور پیر کو بائیں پیر کو بچھا کے دائیں پیر کو فنگر سے ٹچ رہنا ہے، زمین کو اسے اٹھانا ہے، دونوں پیر کو کراس نہیں رکھنا ہے، اسے غلط طریقہ ہے تو اسے خیال رکھیں۔ اور رکوع کر سجدہ کرتے وقت پیچھے سے پیر بھی نہیں اٹھنا چاہیے، زمین میں سٹا رہنا چاہیے، اسے خیال رکھیں۔ اس کے بعد اسی طرح اتحیات میں بیٹھ جائیں، اتحیات میں اتحیات للہ پڑھیں گے، اشہد ان لا الہ الا اللہ یہاں ہے اس میں ہاتھ اٹھا کے پھر نیچے چھوڑ دینا ہے، پھر مکمل اتحیات پڑھنا ہے، پھر درود شریف پڑھنا ہے، درود ابراہیم اسے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد سورہ معصور پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ جب سلام پھیریں گے تو دائنے شولڈر میں تاکیں گے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اس طرح مکمل آپ کے 4 رکعت ہو جائیں گے۔ اس کے بعد اگر آپ امام کے پیچھے پڑھ رہے ہیں 4 رکعت تو اس کی نیت الگ ہے، اگر تنہا پڑھ رہے ہیں تو اس کا یہ طریقہ ہے، تو کوشش رہے اس طرح آپ پوری مکمل نماز کو ادا کریں۔ اس کے بعد میں اگلے ویڈیو میں بتاؤں گا وتر کی نماز کس طرح ادا کی جاتی ہے، اسٹیپ بائی اسٹیپ ہر ایک نماز کا طریقہ میں بتانے کی کوشش کروں گا۔ تو ویڈیو کو اچھا لگے تو لائک کر دیں، چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ دن کی بات نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے پہنچ سکے۔ تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر، اپنا خیال رکھیے گا۔